अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, हजरत आदम अला नबीना अलैहिस्सलाम की वफात कब और कैसे हुई? हजरत आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल आगे कैसे चली और हम आपके किस बेटे की औलाद में से हैं? आप अलैहिस्सलाम ने अपनी कब्र के हवाले से अपने बेटों को क्या वसीयत की थी और आपकी कब्र अनवर कहाँ वाक़ है? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू है। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाज़रीन, जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबील ने अपने भाई हाबील को कत्ल किया तो हाबील की मौत के बाद आप अलैहिस्सलाम बेकरार रहते थे। तब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को उनकी तसल्ली के लिए भेजा। उन्होंने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को बहुक्म खुदाबंदी बताया कि अल्लाह उनको एक बेटा इनायत करेगा जिसकी नस्ल से पैगंबर पैदा होंगे, हजरत शीस अलैहिस्सलाम। हाबील के मरने के 5 साल बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम के यहाँ बेटा पैदा हुआ जिसका नाम शीस रखा। इसका मतलब है अल्लाह का दिया हुआ तोहफा। ये नाम रखने की वजह यह है कि हाबील के मरने के 5 साल बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको शीस अता फरमाया। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम की वफात का वक्त करीब आया तो उन्होंने अपने बेटों से फरमाया कि बेटो, मेरा जन्नत के फल खाने का जी चाह रहा है। वो तलाश के लिए निकल गए तो उन्हें सामने से फरिश्ते आते हुए मिले जिनके पास हजरत आदम अलैहिस्सलाम का कफन और खुशबू थी और उनके पास कुल्हाड़े और टोकरियां भी थीं। उन्होंने कहा कि आदम के बेटो, तुम्हें किस चीज की तलाश है? उन्होंने कहा कि हमारे वालिद बीमार हैं और जन्नत के मेवे खाने की ख्वाहिश रखते हैं। फरिश्तों ने कहा कि वापस चले जाओ, तुम्हारे वालिद फोत होने वाले हैं। और जब फरिश्ते हजरत आदम अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज करने के लिए आए तो हजरत हव्वा सलामुल्लाह अलैहा ने उनको देखकर पहचान लिया और वो हजरत आदम अलैहिस्सलाम के साथ लिपट गईं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझसे अलग हो जाओ, पहले भी मुझे तुम्हारे जरिए से ही मुसीबत पहुंची थी, मुझे मेरे रब के फरिश्तों का साथ देने दो। फरिश्तों ने उनकी रूह कब्ज की, गुस्ल दिया, कफन पहनाया और खुशबू लगाई। आपकी कब्र खोदी गई और लहद तैयार की गई और उन्होंने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की नमाज जनाजा अदा की और फिर उन्हें कब्र में रखकर ऊपर से मिट्टी डाल दी और फिर कहा, ए आदम के बेटो, तुम्हारे लिए यही तरीका है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम कहाँ दफन हुए, इसमें इख्तिलाफ है। मशहूर है कि उन्हें इंडिया के पास श्रीलंका में दफन किया गया और एक कौल ये भी है कि मक्का मुकरमा में जबले अबी कुबैस में दफन किया गया। ये भी कहते हैं कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने तूफान के मौका पर हजरत आदम अला नबीना अलैहिस्सलाम और हजरत हव्वा सलामुल्लाह अलैहा की मैयतों को एक ताबूत में डालकर कश्ती में रख लिया था और फिर तूफान के बाद उन्हें बैतुल मुकद्दस में दफन किया गया। नाज़रीन, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को वसीयत की, शीस अलैहिस्सलाम मेरे कायम मकाम रहेंगे, तुम सब इनकी फरमाबरदारी करना और इन पर ईमान लाना। सब ने इकरार किया और फिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम की वफात के बाद हजरत शीस अलैहिस्सलाम ने उनके काम यानी रुश्द व हिदायत और तबलीग की जिम्मेदारी उठाई। नाज़रीन, हजरत शीस अलैहिस्सलाम के ज़माने में बनी आदम 2 किस्म के थे, कुछ वो जो नेकी पर थे और कुछ काबील की औलाद की ताबेदारी में मशगूल थे। हजरत शीस अलैहिस्सलाम की नसीहत से कुछ राह रास्त पर आए और बाज नाफरमानी पर कायम रहे। हजरत शीस अलैहिस्सलाम की नसीहतों में से कुछ तो ये हैं कि मोमिन हकीकी वो है जिसमें ये खसलतें हों, खुदा को पहचानना, नेक व बद को जानना, बादशाह वक्त का हुक्म बजा लाना, माँ बाप का हक पहचानना और उनकी खिदमत करना, सिला रहमी करना, गुस्सा हद से न बढ़ाना, मोहताजों और मिस्कीनों को सदका देना, रहम करना, गुनाहों से परहेज करना और मुसीबतों में सब्र और शुक्र इलाही करना। नाज़रीन, हजरत शीस अलैहिस्सलाम की वफात का वक्त आया तो उन्होंने अपने बेटे अनोश के हक में वसीयत की। उन्होंने मनसब संभाला, उनके बेटे कैनन और फिर उनके बेटे मिलाइल ने यह मनसब संभाला।
ان کے بارے میں اہل فارس کا کہنا ہے کہ وہ 7 اقلیت کے بادشاہ تھے۔ سب سے پہلے انہوں نے درخت کاٹے، شہر بسائے اور بڑے بڑے قلعے تعمیر کیے۔ وہ کہتے ہیں کہ بابل اور سویس ایران کے شہر انہوں نے ہی تیار کیے۔ ان کی وفات پر ان کے بیٹے یرت نے ان کا منصب سنبھالا اور انہوں نے اپنے بیٹے خنوک کے حق میں وصیت کی، اور ایک مشہور قول کے مطابق ان کو ہی حضرت ادریس علیہ السلام کہا جاتا ہے۔ ناظرین، جب حضرت آدم علیہ السلام کی عمر تقریباً 123 برس تھی تب آپ کے ہاں حضرت شیس علیہ السلام پیدا ہوئے۔ حابیل کے قتل کے 5 برس بعد حضرت شیس علیہ السلام کی پیدائش ہوئی۔ کیونکہ ان کی پیدائش حابیل کے قتل کے بعد ہوئی، اس لیے حضرت آدم علیہ السلام نے ان کو عطیہ خداوندی سمجھا اور ان کی صفات حسنہ کی وجہ سے ان سے بہت خوش رہے۔ تمام بنی آدم ان کی ہی اولاد ہیں، کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام کی دوسری اولاد کا سلسلہ آگے نہ چل سکا۔ قرآن پاک میں ان کا ذکر نہیں ہے۔ اللہ رب العزت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک روایت میں فرماتے ہیں کہ اللہ نے اپنے پیغمبروں پر 100 صحیفے نازل کیے اور 4 کتابیں، اور ان صحیفوں میں سے 50 صحیفے حضرت شیس علی نبینا علیہ السلام پر نازل ہوئے، اور اس سے ان کی نبوت ثابت ہوتی ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کے بعد یہ دوسرے نبی تھے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی وفات کا وقت جب قریب آیا تو انہوں نے حضرت شیس علیہ السلام کو اپنا جانشین بنایا، دن اور رات کو ساتوں میں تقسیم کیا اور ہر سات اللہ رب العزت کی عبادت کی، ان کو تعلیم دی اور ان کو طوفان نوح سے بھی آگاہ کیا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے ان کی نسل میں خیر و برکت کی دعائیں مانگی۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت شیس علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں۔ ناظرین، حضرت شیس علیہ السلام سیرت و صورت میں حضرت آدم علیہ السلام کے مشابہ تھے اور تمام اولاد سے زیادہ محبوب تھے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت شیس علیہ السلام سے فرمایا کہ طوفان نوح کے زمانے کو پاؤ تو میری ہڈیوں کو کشتی میں رکھنا تاکہ وہ غرق ہونے سے محفوظ رہیں، یا اپنی اولاد کو یہ نصیحت کرنا۔ حضرت شیس علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام سے احوال بہشت لذت کے ساتھ سنتے تھے اور آسمانی صحیفوں کا مضمون بھی دریافت کرتے تھے۔ اس لیے حضرت آدم علیہ السلام نے خلق سے ان سے حق سے خلیفہ کیا تھا اور لوگوں سے تنہا ہو کر دنیا کی لذتیں چھوڑ کر اکثر اوقات وظائف اور اطاعت میں مشغول رہتے تھے، اور نفس کی ریاضت اور تہذیب و اخلاق ہمیشہ ان کے مد نظر رہتا تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے نصیحت کی، اے میرے بیٹے، جب بھی اللہ کی عبادت کرو تو اس وقت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام ضرور لو، کیونکہ میں نے عرش پر ان کا نام لکھا دیکھا جب میں روح اور مٹی کی درمیانی حالت میں تھا۔ پھر میں نے تمام آسمانوں پر چکر لگایا تو میں نے اس ہستی کی شان محبوبیت کا بارگاہ رب العزت میں یہ عالم دیکھا کہ آپ کا نام پاک محمد اللہ کو اتنا پیارا ہے کہ میں نے آسمانوں میں کوئی جگہ ایسی نہیں دیکھی جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام نہ لکھا ہو۔ میرے رب نے مجھے جنت میں رکھا تو میں نے جنت میں کوئی محل، کوئی بالا خانہ، کوئی دریچہ ایسا نہ دیکھا جس پر اسم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تحریر نہ ہو۔ اے میرے بیٹے، میں نے یہ نام فرشتوں کی آنکھوں کی پتلیوں میں، شجر توبہ کے پتوں اور سدرۃ المنتہا پر لکھا دیکھا ہے۔ تم بھی کثرت کے ساتھ ان کا ذکر کیا کرو، کیونکہ فرشتے بھی ان کا ہر وقت ذکر کرتے رہتے ہیں۔ حضرت شیس علیہ السلام کے بعد ان کی آل سے حضرت ادریس علی نبینا علیہ السلام نبوت سے سرفراز ہوئے۔ ناظرین، حضرت شیس علیہ السلام کا مزار 3 جگہ موجود ہے۔ ان تینوں میں سے وہ کس جگہ مدفون ہے یہ اللہ رب العزت ہی بہتر جانتا ہے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔